नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। पारा नंबर 13 सूरतुर राद आयत नंबर 38। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वलक़द अर्सलना रुसुलन मिन क़ब्लिक वजअलना लहुम अज़वाजन व ज़ुर्रिय्या वमा कान लिरसूलिन अन यअतिय बिआयतिन इल्ला बिइज़्निल्लाह लिकुल्लि अजलिन किताब यम्हुल्लाहु मा यशाअु व युथबितु व इंदहु उम्मुल किताब। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। सूरतुर राद के इस आखिरी रकू में अल्लाह ताला मुशरिकीन मक्का की तरफ से होने वाले एतराज़ात का जवाब इरशाद फरमा रहे हैं। काफरों की तरफ से होने वाले एतराज़ात का जवाब इरशाद फरमा रहे हैं। काफरों की तरफ से नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर एक एतराज़ ये था कि आप नबी होने का दावा कैसे कर सकते हैं जबकि आप खाते पीते हैं, आप शादी भी करते हैं, आप दुनिया में इंसान होने के नाते गमी में खुशी में हर चीज़ों में आपके ऊपर वक़्त आ रहा है, तो आप कैसे नबी हो सकते हैं? ये पहला एतराज़। जवाब इसका ये ज़हन के अंदर रखिए कि ये अल्लाह ताला का इनाम है कि अल्लाह ताला ने इंसानों की हदायत के लिए इंसानों में से ही नबी बनाकर भेजे। उनकी ख्वाहिश ये थी और उनकी मंशा इस एतराज़ से ये थी कि नबी इंसान नहीं बल्कि नबी फरिश्ता होना चाहिए था। अगर नबी इंसानी मखलूक के अलावा दूसरी नूरानी मखलूक नूरी मखलूक से फरिश्ता नबी बनकर आता, इंसानों को उसकी पैरवी का हुक्म दिया जाता, इंसानों के लिए मुश्किल हो जाता। क्योंकि फरिश्ता हर चीज़ से पाक है। ना उसको भूख लगती है कि वो खाना खाएगा, ना उसको प्यास लगती है कि वो कोई चीज़ पिएगा, ना उसको कोई दुनियावी चीज़ की ज़रूरत, किसी चीज़ की उसके अंदर तो एहतजाजगी है ही नहीं, मोहताजगी, ज़रूरत है ही नहीं उसको। वो सब चीज़ों से पाक है। अब एक इंसान, उसको सब चीज़ों की ज़रूरत है, वो किस तरीके से उसकी पैरवी कर लेगा? इनकी तरफ से एतराज़ ये था कि आप इंसान हैं। दूसरा एतराज़ ये कि आप शादियां करते हैं, हालांकि आप नबी हैं तो आपको तो 24 घंटे इबादत में बैठना चाहिए। आप शादी करते हैं और औलाद भी है, आप बीवियों को भी टाइम दे रहे हैं, बच्चों को भी टाइम दे रहे हैं, तो आप तो नबी होने के नाते 24 घंटे इबादत में और अल्लाह अल्लाह करने में आपको होना चाहिए था। और एक एतराज़ ये था कि अगर ये वाकई नबी हैं तो इनकी शरीयत पिछली शरीयतों से मुख्तलिफ क्यों, अहकाम क्यों बदल गए? जबकि तौरात उसके अंदर अहकामात और थे, इंजील में अहकामात और थे, और यहाँ दीन इस्लाम के अंदर कुरान पाक के नाज़िल होने के बाद अहकामात बदल क्यों गए? ये क्यों बदले आपने अहकामात? एक एतराज़ ये। और एक एतराज़ उनका ये था कि हम इनकी नबुव्वत का इनकार करते हैं और नबुव्वत का इनकार करने के बावजूद हमारे ऊपर फिर अजाब क्यों नहीं आता? ये कहते हैं कि नबुव्वत का इनकार करोगे अजाब आएगा, अल्लाह का हुक्म नहीं मानोगे अजाब क्यों नहीं आता फिर? तो अल्लाह ताला ने इन तमाम चीज़ों का जवाब आज के सबक के अंदर इरशाद फरमाया। सबसे पहला एतराज़ इंसान होने के नाते
अल्लाह ने उसका और दूसरा एतराज़ कि आप शादी क्यों करते हैं, आपकी इतनी बीवियां क्यों हैं, आपकी औलाद क्यों है, तो अल्लाह ताला ने उसका जवाब ये दिया वलक़द अरसलना रुसुलन मिन क़ब्लिका, अलबत्ता तहकीक अरसलना हमने भेजा, रुसुलन बहुत से रसूलों को, मिन क़ब्लिका आपसे पहले, आपसे पहले भी बहुत से रसूल तशरीफ़ लाए दुनिया के अंदर। वजअलना लहुम अज़वाजन व ज़ुर्रिया, और वजालना और हमने दी, लहुम उनको, अज़वाजन बीवियां, व ज़ुर्रियतन और औलाद। और उन नबियों रसूलों को ये लोग मानते हैं। जब उनको मानते हैं तो फिर आपके ऊपर इतराज क्यों है? हालांकि उन नबियों की भी बीवियां थीं, उन नबियों की भी औलाद थी, तो अगर आपने शादियां कर ली हैं, आपकी बीवियां हैं, तो फिर आप पर एतराज क्यों? तो अगर आप पर शादी होने की वजह से एतराज है तो फिर नबियों, पिछले नबियों पर एतराज क्यों नहीं करते? मालूम हुआ इंसान होने के नाते दुनियावी ज़रूरत, ये आगे अल्लाह ताला का हुक्म है, शादी, औलाद, सारे मामलात। नंबर 2, जो नबी होता है उम्मत के लिए हुक्म होता है कि तुम इसकी पैरवी करो। अब उम्मत को ज़रूरत है शादी की और नबी के पास नबी की शादी नहीं है, तो उम्मत के लिए पैरवी मुश्किल हो जाएगी। उम्मत के लिए जो शादी का नमूना, आगे औलाद का नमूना, वो कहाँ से उम्मत लेगी और उसकी पैरवी किस तरीके से करेगी? इसलिए ये अल्लाह ताला का निज़ाम है कि इंसानों में से नबी बनाए और जो ज़रूरियात बाकी इंसानों के साथ हैं वो अल्लाह ताला ने नबियों के साथ भी लगा रखी। तो एक एतराज़ ये, इसका जो 2 एतराज़ात का जवाब मुकम्मल हो गया। तीसरा एतराज़ उनका ये था कि इनकी शरीयत तब्दील क्यों हो गई, अहकामात क्यों तब्दील कर लिए इन्होंने? जवाब, वमा कान लिरसूलिन अन यअतिया बिआयतिन इल्ला बिइज़्निल्लाह, नहीं है इख्तियार किसी रसूल के पास, अन यअतिया बिआयतिन, ये कि ले आए वो कोई निशानी, इल्ला बिइज़्निल्लाह, मगर अल्लाह के हुक्म से। रसूल तो अल्लाह के हुक्म के बगैर कोई निशानी, कोई मौजज़ा भी नहीं दिखा सकता। अल्लाह के हुक्म के बगैर शरीयत का हुक्म कैसे तब्दील कर सकता है? ये नबी और रसूल के पास कहाँ से इख्तियार है कि वो हुक्म तब्दील कर दे? लिकुल्ली अजलिन किताब, हर एक वादा लिखा हुआ है। अल्लाह ने जितने अहकामात हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से लेकर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक जितने अहकामात नबियों को देने थे, ये सब कुछ भी अल्लाह ने लिखे हुए। फिर इनके अंदर जो तब्दीलियां करनी थी वो भी अल्लाह ने लिखी हुई। इनके अंदर जो तब्दील करके नए अहकामात देने थे वो भी अल्लाह ने लिखे हुए। इसलिए फरमा दिया लिकुल्ली अजलिन किताब, हर एक वादा लिखा हुआ है। यमहुल्लाहु मा यशाउ, मिटाता है अल्लाह ताला, मा यशाउ, जो चाहता है, व युस्बितु, और जो चाहता है बाकी रखता है। यानी पिछले बनी इसराइल के जो अहकामात थे वो सारे ख़त्म नहीं हो गए, उनमें से जो अल्लाह ने चाहा वो अहकामात ख़त्म कर दिए, मिटा दिए, मनसूख कर दिए, और उनकी जगह कोई और अहकामात आ गए। वह युस्बितु, और जो अहकामात अल्लाह ने चाहा वो बाकी रख लिए। ये तो अल्लाह के इख्तियार में है। व इंदहु उम्मुल किताब, और उसी अल्लाह के पास असल किताब है। असल किताब के मुराद लौहे महफूज का वो दफ्तर और ख़जाना है जिसके अंदर अल्लाह पाक ने पूरे का पूरा निज़ाम लिख रखा है। उसके अंदर अल्लाह ने शुरू से लिख दिया कि इतने अहकामात हम पहले देंगे, फिर इतने अहकामात हम मनसूख कर देंगे, फिर इतने अहकामात नए देंगे, इन अहकामात को हम बाकी रखेंगे। यहाँ एक छोटा सा इश्काल पैदा होता है बाज़ लोगों को, कम फहमी और कम अक्ली की बिना पर,
کہ جب اللہ کو پتہ تھا کہ یہ احکامات تبدیل کرنے ہیں تو پہلے ہی وہ دوسرے جو حکم بعد میں تبدیل کیا ہوا آنا تھا وہ پہلے ہی دے دیتے، تبدیل کرنے کی ضرورت ہی نہ پڑتی۔ اس کا جواب ذہن کے اندر رکھیے کہ اس کی مثال ایسے ہی ہے جس طرح ایک بندہ کسی حکیم صاحب کے پاس، ڈاکٹر کے پاس چلا گیا، پہلے اس نے اس کی دوائی کے لیے ایک نسخہ لکھا، 1 ہفتے تک اس دوائی کو استعمال کریں پھر مجھے آ کر بتائیں۔ ہفتے کے بعد گیا، اس نے کچھ دوائی تبدیل کر دی اور کچھ وہی رکھ لی۔ اب اس ڈاکٹر سے بندہ پوچھے کہ آپ نے پہلے یہ دوائی تبدیل کیوں کی؟ اب وہ طبیب ہے، وہ بہتر سمجھتا ہے کہ اس کے لیے پہلے یہ ضرورت تھی، اب یہ ضرورت ہے۔ اب جو ڈاکٹر اور طبیب ہے اس کو تو کوئی بھول چوک بھی ہو سکتی ہے، اس کی جو سمجھنا ہے اس کے اندر کوئی غلط فہمی بھی ہو سکتی ہے، اور وہ تو قادر مطلق ہے، وہ تو سب کچھ جانتا ہے، وہ علیم بذات الصدور ہے، اس لیے وہ راز و نیاز کی باتیں وہی جانتا ہے کہ اس میں کیا راز تھا، کیا حکمت تھی، کیا منشا تھی۔ اس لیے اللہ تعالیٰ نے پہلے اور حکم دیا، پھر اس کو تبدیل کر کے دوسرا حکم دے دیا، اور سب کچھ اللہ تعالیٰ نے وَعِندَهُ أُمُّ الْكِتَابِ، لوح محفوظ میں سب کچھ لکھ کے رکھا ہے۔ اب تیسرا اعتراض آ گیا جناب کہ اگر آپ واقعی نبی ہیں تو ہم تو آپ کی نبوت کا انکار کر رہے ہیں عرصے سے، عذاب کیوں نہیں آتا ہمارے اوپر؟ ہم تو عذاب خود بھی مانگ رہے ہیں۔ مشرکین مکہ نے عذاب مانگا تھا کہ اے اللہ ہمارے اوپر پتھروں کی بارش برسا دے، عذاب کیوں نہیں آتے پھر؟ اس کی وجہ تو وہاں پر جہاں پر یہ عذاب کا ذکر ہے وہاں نقل کر دی گئی، 2 وجہ تھی جس کی وجہ سے عذاب نہیں آیا۔ تو اور عذاب دنیا کے اندر ان کو پکڑ کیوں نہیں آ رہی پھر؟ اللہ نے اس کا جواب یہ دیا، وَإِمَّا نُرِيَنَّكَ بَعْضَ الَّذِي نَعِدُهُمْ، وَإِمَّا، اور اگر نُرِيَنَّكَ، ہم دکھائیں آپ کو، بعض الذی، بعض وہ باتیں، نعیدہم، جو ہم نے وعدہ کیا ہے ان سے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ جو ہم نے عذاب کا وعدہ ان سے کر رکھا ہے کہ نافرمانی کی بنا پر ہم آپ کو پکڑیں گے، سزا دیں گے، عذاب دیں گے، یہ اپنا وعدہ کچھ تو وہ ہوگا جو ہم آپ کو دکھائیں گے، آپ کی زندگی کے اندر پورا ہوگا، اور ان کے اوپر عذاب ہوتا ہوا آپ بھی دیکھیں گے۔ فَإِمَّا نُرِيَنَّكَ بَعْضَ الَّذِي نَعِدُهُمْ، ہم آپ کو دکھائیں گے، آپ کی زندگی میں وعدے پورے ہوں گے، کچھ وہ ہوں گے۔ اَوْ نَتَوَفَّيَنَّكَ، یا ہم آپ کو وفات دے دیں گے، اور آپ کی وفات کے بعد پھر ان کے اوپر عذاب اور ذلت ان کے اوپر آئے گی۔ تو ایسے ہوا، کچھ کو اللہ تعالیٰ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں پکڑا، جس طرح مشرکین مکہ کے حالات دیکھ لیجئے، ان کو غزوہ بدر میں اللہ نے پکڑا اور سب کو اس اندھے کنویں کے اندر ڈال دیا گیا، قتل کر کر کے ادھر پھینک دیا، ابو جہل سمیت سارے بڑے بڑے سردار۔ تو اللہ نے دنیا میں اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو دکھا دیا کہ ہم نے ایسے وعدہ پورا کیا، اور ان کے اوپر عذاب ڈالا، ہلاک کر دیا ان کو، اور بعضوں کو ہم عذاب دیں گے آپ کی وفات کے بعد۔ فَإِنَّمَا عَلَيْكَ الْبَلَاغُ، بس بے شک آپ کے ذمے تو بات کا پہنچانا ہے، عذاب لانا آپ کے اختیار میں نہیں ہے، آپ اپنی ڈیوٹی پوری کریں۔ وَعَلَيْنَا الْحِسَابُ، اور حساب لینا یہ ہماری ذمہ داری ہے، وَعَلَيْنَا، ہماری ذمہ داری ہے، الحساب، حساب لینا، کہ ان سے حساب لینا ہے اور کس کو کیا سزا دینی ہے اور کس وقت دینی، یہ ہماری ذمہ داری ہے۔ ایک بات تو یہ۔ دوسری بات یہ ہے کہ عذاب 2 قسم کا ہوتا ہے، ایک ہے چھوٹا موٹا عذاب اور ایک ہے بڑا عذاب، اور عذاب بھی کئی قسمیں ہیں۔ اگر عذاب کو ہی دیکھنا ہے تو ذرا یہ جو اشکال کرنے والے ہیں یہ دیکھیں کہ عذاب آ رہا ہے لیکن ان کو پتہ ہی نہیں چل رہا۔ ایسے بھی ہوتا ہے کہ انسان کے اوپر عذاب آ رہا ہے اور اس کو پتہ بھی نہیں چل رہا کہ میرے اوپر عذاب آ رہا ہے، پھر وہ کہتا ہے کہ عذاب تو آ نہیں رہا، پکڑ تو آ نہیں رہی، سزا تو مل نہیں رہی۔ اب عذاب کیسے آ رہا ہے؟ عذاب آنے کا طریقہ یہ تھا کہ مشرکین مکہ ہوں یا مدینہ طیبہ کے یہودی ہوں،
اللہ ان سے زمین چھین رہا ہے، ان کی حکومت کم ہو رہی ہے، ان کی سلطنت کا دائرہ کار کم ہوتا جا رہا ہے۔ پہلے دیکھیے ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے تشریف لانے سے پہلے مدینہ طیبہ میں جو چودراہٹ تھی، سرداری تھی، روب دبدبہ تھا، حکومت تھی، وہ سب کی سب یہودیوں کے پاس تھی۔ جبکہ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے تشریف لانے کے بعد صرف ان کی حکومت ختم ہی نہیں ہوئی، بلکہ ان کو وہاں سے جلا وطن کر دیا گیا۔ ان کی حکومت ختم ہی نہیں ہوئی بلکہ بعضوں کو وہاں پر قتل کر دیا گیا۔ پھر یہ یہاں سے جا کر خیبر مقام پر آباد ہوئے تو غزوہ خیبر ہوا، وہاں پر بھی ان کو قتل کر دیا گیا اور وہاں سے نکل کر بھاگے ملک شام کی طرف۔ تو اس بنا پر دیکھیے کہ زمین کم ہو رہی ہے ان کی سرداری والی، ان کی حکومت والی زمین ان سے چھینی جا رہی ہے، تو یہ عذاب سے کم ہے۔ اسی طرح مشرکین مکہ کو دیکھیے کہ سن 8 ہجری فتح مکہ کے موقع پر ان سے وہ ساری کی ساری زمین چھین لی گئی، وہاں مسلمانوں کی حکومت قائم ہو گئی۔ اس کا اللہ تعالیٰ ذکر فرما رہے ہیں، اولم یرو، کیا وہ دیکھتے نہیں، انا نأتی الارض، کہ بے شک ہم چلے آتے ہیں، ہم لے کر آ رہے ہیں، الارض زمین کو، ننقصها من اطرافها، ہم گھٹاتے ہیں اس کو، من اطرافها اس کے کناروں سے۔ ہم زمین کو اس انداز سے لے کر آ رہے ہیں کہ اس کے کناروں سے اس کو گھٹاتے چلے آ رہے ہیں۔ زمین گھٹ رہی ہے، کم ہو رہی ہے۔ کون سی زمین؟ ان کی سلطنت پر، ان کی سلطنت، ان کی پاور، ان کی طاقت کم ہوتی جا رہی ہے۔ ان کو تو اپنے گھروں سے جلاوطن ہونا پڑا، ابھی بھی ان کو ہوش نہیں ہے۔ ان کے کتنے آدمیوں خاندانوں کو قتل کر دیا گیا، ان کو ابھی بھی ہوش نہیں ہے، اب بھی کہتے ہیں عذاب نہیں آ رہا۔ واللہ یحکم، اللہ کی ذات حکم کرتی ہے، لا معقب لحکمہ، نہیں پیچھے ہٹا سکتا کوئی، لحکمہ اس کے حکم کو۔ جب اللہ کا حکم آتا ہے، اللہ کے حکم کو کوئی پیچھے ہٹانے والا نہیں ہے، کسی کے پاس طاقت نہیں۔ وَهُوَ سَرِيعُ الْحِسَابِ، اور وہ بہت جلد حساب لیتا ہے۔ وَقَدْ مَكَرَ الَّذِينَ مِن قَبْلِهِمْ، اور تحقیق داؤ کیا، مکرہ داؤ کیا، الذین ان لوگوں نے، من قبلہم جو ان سے پہلے تھے۔ اے میرے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم، آپ پریشان نہ ہوں، یہ مکے کے مشرک ہوں یا مدینے کے یہودی ہوں، انہوں نے آپ کے ساتھ داؤ کیے، انہوں نے آپ کے خلاف مختلف تدبیریں کی، انہوں نے آپ کے خلاف مختلف ہیلے اور بہانے کیے، مختلف فریب کیے آپ کے ساتھ۔ وقد مکر الذین من قبلہم، تحقیق داؤ کیے تھے، فریب کیے تھے، الذین من قبلہم ان لوگوں نے جو ان سے پہلے تھے۔ فللہ المکر جمیعا، بس اللہ کی تدبیر، المکر جمیعا، اللہ کے ہاتھ میں ہے، المکر جمیعا، سب تدبیریں، ساری کی ساری تدبیریں یہ اللہ کے اختیار میں ہے، اللہ کے کنٹرول میں ہیں۔ یعلم ما تکسب کل نفس، جانتا ہے جو کچھ کماتا ہے، کل نفس، ہر ایک جی، ہر ایک بندے کو پتا ہے میں نے کیا کمائی کی ہے، میں اعمال نامے کے اندر کیا جمع کر رہا ہوں۔ مسلمان کو بھی پتا ہے، میں جو روزانہ ڈائری لکھوا رہا ہوں اپنے کندھے پر بیٹھے فرشتوں کو، وہ پتا ہے ہر ایک کو۔ اتنا تو بے وقوف پاگل بے ہوش کوئی بھی نہیں ہے کہ اس کو پتا نہ ہو کہ میں کیا کرتوت کر رہا ہوں، سب کو پتا ہے۔ مسلمان کو پتا ہے میں نے فجر کی نماز ان کو لکھوائی ہے یا نہیں لکھوائی، مسلمان کو پتا ہے میں نے آج قرآن پاک کی تلاوت ان کو لکھوائی ہے یا نہیں لکھوائی، مسلمان کو پتا ہے آج میرے نامہ اعمال میں درود شریف لکھا گیا یا نہیں لکھا گیا، مسلمان کو پتا ہے آج میں نے ذکر و اذکار کیا یا نہیں کیا، اور مسلمان کو یہ بھی پتا ہے آج میں نے فلاں بندے کو تکلیف دی اور گناہ والے نے گناہ لکھ لیا ہے۔ یہ پتا ہے ہر ایک کو، کل کی بات تو بھول جائے گا، آج کی تو یاد ہے۔ یعلم ما تکسب کل نفس، جانتا ہے جو کچھ کمائی کرتا ہے ہر بندہ۔ وَسَيَعْلَمُ الْكُفَّارَ لِمَنْ عُقْبَى الدَّارِ، اور ان قریب معلوم ہو جائے گا کافروں کو
किस का होता है? उक़बतदार, अच्छा घर। उक़बतदार, अच्छा घर किसको मिलता है? क्योंकि आगे दो ठिकाने, एक जन्नत एक जहन्नम। और काफिर आज भी उम्मीदें रख के बैठे हैं, दुनिया में भी शहनशाहियत हमारी, आखिरत में भी शहनशाहियत हमारी, ये भूल है उनकी। वयक़ूलुल्लज़ीना कफ़रू, और काफिर लोग कहते हैं, लस्ता मुरसला, तू रसूल नहीं है। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कहते हैं आप रसूल नहीं है। अब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रिसालत का इनकार किया, तो जब इनकार हो जाए तो गवाहों की ज़रूरत पड़ती है। अल्लाह ने गवाह पेश किए, सुनिए। कुल, फरमा दीजिए, कफ़ा बिल्लाहि शहीदन, काफ़ी है अल्लाह की ज़ात गवाह बनकर, बैनी व बैनकुम, मेरे दरमियान और तुम्हारे दरमियान, अल्लाह की ज़ात गवाही के लिए काफ़ी है। तुम्हारी क्या हैसियत है, तुम इनकार कर रहे हो कि हम रसूल नहीं मानते? अल्लाह रसूल मान रहा है जिसने रसूल बनाकर भेजा है। अल्लाह गवाही दे रहा है जिसने रसूल बनाकर भेजा है। एक अल्लाह की गवाही, और दूसरी वमन इंदहु इल्मुल किताब, और उन लोगों की गवाही जिनके पास इल्म किताब है। मुराद इससे इल्म तौरात, मुराद इससे इल्म इंजील, मुराद इससे इल्म ज़बूर, जिनके पास पिछली किताबों का इल्म है। जाओ, जाकर उनसे पूछ के देखो, उनमें जो सच्चे लोग हैं वो आपको बताएंगे कि ये वाकई आखिरी रसूल हैं या नहीं है। उनमें जो इस्लाम लाए हैं ज़रा उनसे पूछ के देखो, और जो इस्लाम नहीं लाए, दिल से वो भी मानते हैं कि ये रसूल हैं, लेकिन ज़िद पर पक्के होकर खड़े हैं, और ज़िद और इनाद और दुश्मनी की बिना पर वो कलमा नहीं पढ़ रहे और इस्लाम में दाखिल नहीं हो रहे। इसलिए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की गवाही रिसालत के बारे में अल्लाह की ज़ात भी दे रही, पिछली किताबें दे रही, और पिछली किताबों के सच्चे आलिम भी अल्लाह के रसूल की रिसालत पर गवाही दे रहे। और अगर कोई झूठा कज़्ज़ाब नहीं मानता तो उसकी नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रिसालत के ऊपर कोई असर नहीं आता। इसके बुरे आमाल इसी के सर पर पड़ेंगे और इसको उठा के जहन्नम फेंका जाएगा। अल्लाह ताला हमें सही समझ नसीब फरमाए। आमीन। वमा अलैना इल्लल बलागुल मुबीन।